बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। रात एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है और डेवलपमेंट ये है कि हुकूमत ने जिस तरह कहते हैं दिन दिहाड़े ये कहा है कि भाई हम इलेक्शन में नहीं जा रहे, हमने इलेक्शन नहीं करवाना, हमने इलेक्शन डिले करना है। उसका मतलब क्या था? जब शहबाज शरीफ ने रात को ये कह दिया कि जनाब देखें आपको जी हमने नई मर्दमशुमारी के ऊपर जाना है, और इस सिलसिले में मैं आपको बता देता हूं कि आज उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पे एक नया खेल खेलने जा रहे हैं, और वो खेल ये है कि जो मुश्तरका मफादात कौंसिल जिसको आप कहते हैं उसका इजलास बुलाने का इम्कान जो है वो जाहिर किया जा रहा है कि वो वहां पे बुला के डिजिटल जो मर्दमशुमारी की गई है उसकी मंजूरी ली जाएगी, उसका नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। अब मैं आपको बताऊं इसके पीछे खेल क्या है। जब आप डिजिटल मर्दमशुमारी या वैसे मर्दमशुमारी का अप्रूवल देंगे तो उसके बाद जाहिर है जो कौमी असम्बली की नशिस्तें होती हैं वो आबादी की बुनियाद के ऊपर होती हैं। अब मिसाल के तौर के ऊपर आपने ये लिखा हुआ है कि 5 लाख लोगों के लिए एक MNA होगा, मिसाल के तौर के ऊपर। तो अब अगर पंजाब की आबादी बढ़ जाती है 10 करोड़ या 1 करोड़ बढ़ जाती है, तो वो जो ऊपर 5 लाख के हिसाब से उतनी ही सीटें आपको बढ़ानी पड़ेगी। या तो आप ये कहेंगे कि नहीं 10 लाख लोगों के लिए एक MNA होगा, अगर 5 लाख लोगों के लिए रखना है तो फिर सीटें बढ़ानी पड़ेगी, या आप उसका नंबर वोटर्स का बढ़ा देंगे। अब इसका मतलब क्या? इसका मतलब यह है कि डिजिटल मर्दमशुमारी अपनी जगह पे, हल्का बंदियां अपनी जगह के ऊपर। इसके बाद आइन के अंदर यह लिखा गया है कि फलां सूबे की इतनी सीटें हैं, पंजाब की इतनी है, खैबर पख्तूनख्वा की इतनी है, सिंध की इतनी है, बलूचिस्तान की इतनी है। अगर आप मर्दमशुमारी पर जाएंगे तो मर्दमशुमारी में तादाद बड़ी है। इसका मतलब यह है कि सिंध की सीटें बढ़नी है, पंजाब की सीटें कम होनी है। अच्छा, एक तो पंजाब वाले सतू भी के सोए हुए हैं, आप अंदाजा करें कि उनको कोई फर्क ही नहीं पड़ता कि उनकी सीटें कम हो जाए या कुछ भी हो। अब उसका मतलब ये होगा कि आपको करना क्या है? आपको करना यह है कि आपको जनाब आली जो कॉन्स्टिट्यूशनल स्कीम है, जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ये लिखा गया है कि फलां सूबे की इतनी सीटें होंगी, आपको उसको अमेंड करना है, जिसको आप आईनी तरमीम कहते हैं। आईनी तरमीम के लिए आपको 2/3 अक्सरियत चाहिए। आप 2/3 अक्सरियत तो कौमी असम्बली में है ही नहीं, यानी अगर आप पूरे के पूरे लोगों के वोट ले लें तो भी 2/3 मेजॉरिटी नहीं बनती, जिसका मतलब यह है कि एक नया आईनी बहरान खड़ा किया जा रहा है। यानी आप जाएंगे वहां, उसका नोटिफाई होगा, नोटिफाई के बाद अगली आईनी मजबूरी यह होगी कि आपको हलकों की तादाद बदलनी है, आपको लोगों की तादाद बदलनी है, सीटों की तादाद बदलनी है, तो वो आपके पास नंबर्स ही नहीं है। जब आपके पास नंबर्स ही नहीं होगा तो अब एक नए आईनी बहरान के अंदर आप चले जाएंगे। लेकिन अब प्रॉब्लम यह है कि अब से थोड़ी देर पहले खबर यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस प्लान को अमली तौर पे फारिग कर दिया है। इमरान खान कह रहे हैं भाई इलेक्शन टाइम के ऊपर चाहिए। उन्होंने कल कहा कि देखो अगर मुझे रोकने के लिए इलेक्शन डिले में जाएंगे आप लोग तो इसमें तहरीक इंसाफ का ग्राफ ऊपर जाएगा, मुझे उसका कोई नुकसान नहीं है, लोगों में आपके खिलाफ नफरत मजीद बढ़ेगी। लेकिन पीपल्स पार्टी के जो फैसल करीम कुंडी हैं उन्होंने दो टोक अंदाज में कह दिया है कि पीपल्स पार्टी इलेक्शन में हरगिज भी ताखीर नहीं चाहती। उन्होंने कहा कि उनकी जमात, फैसल करीम कुंडी जो विफाकी वजीर भी हैं, शहबाज शरीफ काबीना का हिस्सा है, वो कहते हैं कि उनकी जमात आम इंतखाबात में ताखीर के हक में नहीं है। सिंध को मर्दमशुमारी पर एतराजात है, वजीर आला के खत का जवाब नहीं दिया गया। अगर वजीर आजम वाकई 2023 की मर्दमशुमारी के तहत इलेक्शन कराना चाहते हैं तो इस मर्दमशुमारी के नताइज की मंजूरी CCI यानी मुश्तरका मफादात काउंसिल ने देनी है। आर्टिकल 51 सब क्लॉज 3 में आईनी तरमीम दरकार होगी। अब ये जो आर्टिकल 51 है ये बताता है कि पंजाब की कितनी सीटें हैं, ये बताता है खैबर पख्तूनख्वा की कितनी सीटें। अगर आपने ये सारा कुछ करना है तो इसका मतलब है पीपल्स पार्टी कह रही है भाई हमें इस मर्दमशुमारी पे एतराज है, MKM कह रहा है हमें इसके ऊपर एतराज है। अब आप वो कह रहे हैं आपने हमें सही गिना ही नहीं है, आप उसको करके बुनियादी तौर पे नया फड्डा बना रहे हैं, आप नई कहानी की तरफ जा रहे हैं। लेकिन लग ये रहा है कि पीपल्स पार्टी भी इस हक में नहीं है, तहरीक इंसाफ भी इस हक में नहीं है। हाँ, अगर हक में है मुस्लिम लीग नून है। मुस्लिम लीग नून क्यों हक में है? मुस्लिम लीग नून कह रही है पेट्रोल की कीमतें बढ़ जाएं, मसला ही कोई नहीं है। बिजली की कीमतें लोगों का हम तेल निकाल दें, मसला ही कोई नहीं है। वजह क्या है? हमें ताकतवरों की सपोर्ट हासिल है। वो जो जिन्होंने इस मुल्क का फैसला करना है वो हमारे साथ है। अवाम जाए भाड़ में, अवाम मान ही नहीं रखती। लेकिन ये कब तक चलेगा? एट द एंड ताकत का सरचश्मा अवाम है। आपने अवाम के पास आना है, आप अवाम के पास नहीं आएंगे, अवाम आप तक पहुंच जाएगी। आप पाकिस्तान के अवाम को इस तरह मत लें,
ان کو ہلکا مت لیں, ان کو بے توقیر مت کریں. ان کو آئین نے, قانون نے جو حق دیا ہے وہ آپ حق چھین نہیں سکتے. یہ ان کی خام خیالی ہے. جنرل مشرف کی بھی خام خیالی تھی, جنرل ایوب کی بھی خام خیالی تھی, جنرل ضیاء کی بھی خام خیالی ہے, تو شہباز شریف بھی اسی پیٹرن کے اوپر ہے. خام خیالی ان کی دور ہو گئی. مارشل لا, عدالتیں سب ملیا میٹ کر کے اگر وہ نہیں سٹے کر پائے تو یہ کیسے سٹے کریں. اب ایک نیا تماشا ہے. خبر یہ ہے کہ اسحاق ڈار والے نام کے اوپر گوٹی پھنسی ہوئی ہے. نواز شریف کہتے ہیں جی میں نے اسحاق ڈار کو لگانا ہے. ڈر بھی ہے, الیکشن ڈیلے ہوا تو پھر دیکھیں, اب آپ نے پنجاب خیبر پختونخوا الیکشن ڈیلے کے بعد اب آپ نے کھیل کھیل لیا ہوا ہے, اب آپ کو اس کی قیمت چکانی ہے کسی نہ کسی صورت میں. اب وہ کہتے ہیں جناب کہ ہمیں چاہیے الیکشن والے معاملے کے اوپر اپنا بندہ ہوگا تو الیکشن شاید جب ہم چاہیں گے تب ہو جائیں گے. نہیں, جب آپ الیکشن آئین کے مطابق نہیں کروائیں گے تو پھر جب آپ چاہتے ہیں تب بھی الیکشن نہیں ہوگا. یہ بات ذہن نشین کہیں پہ کر لیں. لیکن کہا جا رہا ہے جی وہ آئی ایم ایف کی اشیر بات بھی ان کو حاصل ہے. یہ بات غلط ہے. یہ یہاں پہ میڈیا کے ذریعے ہائپ کریٹ کی جا رہی ہے. رات کو نصرت جاوید صاحب جیسے بندے کہہ رہے ہیں جھوٹ بول رہے ہیں, یہ ریاست بچانے نہیں آئے, یہ سیاست بچانے آئے ہیں. انہوں نے کہا یہ ریاست کے مامے لگتے ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ کہتے تھے, ایک مشہوری کی گئی تھی کہ یہ کاروباری لوگ ہیں, یہ آئیں گے پیسے شیسے لے آئیں گے, مہنگائی کم ہو جائے گی, ملک کے حالات ٹھیک ہو جائیں گے. وہ نہیں ہوئے. اب یہ کہہ رہے یہ وہی آئی ایم ایف نہیں جس کے بارے میں یہ کہتے تھے کیا صاحب ہے اسحاق ڈار کے جی وہ جیو پولیٹکس کا شکار ہو گئے. یہ صاحب نہیں فرماتے تھے کہ نہیں دینا تو نہیں دے, میں 25 سال سے کرتا ہوں, میرے پاس پلان بی ہے. اب وہ ان کو آئی ایم ایف کی اشیر بات ہو گئی ہے, یہ ممکن نہیں ہے. اب یہ قانونی رکاوٹوں کو دور کرنے کے لیے اور باقی چیزیں کرنے کے لیے یہ کوشش ضرور کر رہے ہیں, لیکن ان کی یہ کوشش کامیاب نہیں ہوگی. ان کو اندازہ نہیں ہے چیزیں. اب اندازہ کریں نا, یہ کہہ رہے ہیں مہنگائی کم ہوگی. بلوم برگ نے پاکستان میں مہنگائی کم ہونے کے اندازوں کو غلط قرار دے دیا. یعنی جو عالمی ادارے ہیں جو ان چیزوں کو ڈیل کرتے ہیں وہ جناب اس کو نہیں مان رہے. اور وہ کیا کہہ رہے ہیں, وہ سمپل وزیر اعظم کا اس کو یہ نہیں پتا کہ بھائی قوم کا کیا حال ہے. وہ کہہ رہا جی میرا کام ہے, میں مردم شماری کی منظوری لوں گا. وہ کہتے ہیں جی پھر الیکشن تو 3-4 مہینے کا. جی میرا مسئلہ نہیں ہے یہ الیکشن کب, جی الیکشن کمیشن کی کورٹ کے اندر بال ہوگی. اب الیکشن کمیشن کون ہے اس کے بارے میں عمران خان کہتے ہیں پی ڈی ایم کی بی ٹیم ہے, یہ نواز شریف, مریم نواز کی اور حمزہ شہباز کی بی ٹیم ہے. اب آپ کو اس معاملے کو اگر آپ ڈیلے کرنا چاہتے ہیں تو ڈیلے ہوگا نہیں, یہ آپ کا خیال ہے. اب میں آپ کو جو شارع دستور کے متعلق اب میں آپ کو جو بتا رہا ہوں نا طاقتوروں کی اس کے اوپر چلا گیا ہے, وہ کیا ہے. ایک تو اسحاق ڈار والا تماشا لگا رہے ہیں یہ. اب 2 نام نئے آ گئے کہ اگر آپ نے سیاستدان ہی لگانے ہیں تو آپ لگائیں جناب عشرت العباد کو. عشرت العباد کون ہے؟ یہ سابق گورنر سندھ ہے. اب آپ کہیں گے اس کا تعلق ایم کیو ایم سے ہے. اس کا تعلق ایم کیو ایم سے نہیں ہے. اس کا تعلق وہیں سے ہے جہاں پاکستان کے فیصلے ہوتے ہیں. کامران ٹسوری ایم کیو ایم کا بندہ ہے؟ نہیں ایم کیو ایم کا بندہ, وہ طاقتوروں کا بندہ ہے. اسی طرح سے یہ جو صاحب ہے عشرت العباد صاحب, یہ بھی طاقتوروں کے بندے ہیں. اس لیے اب انہوں نے عشرت العباد کا نام دیا ہے اور میاں محمد سومرو کا. میاں محمد سومرو پہلے بھی آپ جانتے ہیں کہ وہ آئے تو ان کو سسٹم میں واپس لانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اب اس میں سے کامیابی کس کو ملتی ہے, ان کو ملتی ہے یا ان کو ملتی ہے, یہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے. میں آپ کو خبر دے دیتا ہوں کہ نام جو بھی شارٹ لسٹ ہوئے ہیں, آج غالب امکان ہے کہ راجہ ریاض اور شہباز شریف کے درمیان میننگ فل کنسلٹیشن ہوگی. اب وہ میننگ فل کنسلٹیشن کیا ہے, اب راجہ ریاض کی کیا حیثیت ہے, کیا وہ اس کے اوپر کر پاتے ہیں کہ نہیں کر پاتے, یہ بہت ہی ایک امپورٹنٹ سوال ہوگا. لیکن میں آپ کو جو خبر دینا چاہتا ہوں, آج خبریں اصل جو ہیں وہ شارع دستور سے ہیں. وہ خبریں کیا ہیں؟ ایک ملٹری کورٹ والے معاملے کے اوپر انہوں نے آج سپریم کورٹ میں فیصلہ سنانا ہے, پہلی بات یہ ہے. دوسرا توشہ خانہ والا معاملہ ایک تو آج وہاں پہ چلا اور وہاں پہ جو ایڈیشنل سیشن جج ہمایوں دلاور ہیں ان کا جی چیزیں بہت تیزی سے آگے بڑھ رہی ہیں اور آج آپ لسٹ آپ نے پیش نہ کی تو ہم آپ کا رائٹ ختم کر دیں گے. یعنی اب عمران خان نے پتہ کھلا تو اب لگ یہ رہا ہے کہ جج صاحب مرضی کر لیں, لیکن آپ ان گواہوں کو نہیں بلائیں گے جن کا عمران خان نے مینشن کیا ہے تو آپ کیس کی جان نکال دیں گے. اب آپ کی مرضی ہے. عمران خان کل عملی طور پہ کیس سے سرخرو ہو کے نکل گیا. دوسرا کیس ہے توشہ خانہ والا سپریم کورٹ سے, اس کے اوپر سپریم کورٹ نے فیصلہ سنانا ہے. ملٹری کورٹ کے اندر انہوں نے, آپ جانتے ہیں کہ آج وہ فل کورٹ بننی ہے کہ نہیں بننی, تو شارع دستور سے آج خبریں ہیں, آج ڈائریکشن وہاں سے طے ہوگی. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.